बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। 13 जुलाई 2020 बरोज़ पीर सऊदी अरब की ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। पाकिस्तानियों की वापसी जारी, मज़ीद 2 परवाज़ें। सऊदी अरब से ख़ुसूसी परवाज़ों का सिलसिला जारी है। रियाज़ और दमाम से पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन की 2 परवाज़ों से मज़ीद 391 पाकिस्तानियों की वापसी हुई है। रियाज़ में पाकिस्तानी सफारतखाने से जारी बयान के मुताबिक इतवार को दमाम से कराची जाने वाली परवाज़ से 141, जबकि रियाज़ से इस्लामाबाद जाने वाली परवाज़ से 250 मुसाफिर वापस गए। बयान के मुताबिक रियाज़ से इस्लामाबाद के लिए जाने वाली परवाज़ में से 3 मैयतें भी भेजी गई। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 1 मई से अब तक रियाज़ और दमाम से चलाई जाने वाली 74 परवाज़ों से 14,359, जबकि इस दौरान जद्दा और मदीना से रवाना होने वाली 64 परवाज़ों से तकरीबन 14,000 पाकिस्तानी गए हैं। सऊदी एयरलाइन ने भी पाकिस्तान के लिए परवाज़ें शुरू की हैं। हर हफ्ते 4 से 5 फ़्लाइट्स जा रही हैं, लेकिन इनका डाटा दस्तयाब नहीं। याद रहे कि जून के वस्त तक कौंसलेट और सफारतखाना इन्हें हैंडल करता रहा है। इसके बाद से ख़ुसूसी परवाज़ें ओपन कर दी गई। हुकूमत पाकिस्तान की हदायत के मुताबिक चूँकि फ़्लाइट्स कम थी, इसलिए लोगों को रजिस्टर किया गया था। 16 जून के बाद से ख़ुसूसी परवाज़ों की टिकटें बराह रास्त PIA और इसके मजाज ट्रैवल एजेंटों के ज़रिए फ़रोख्त की जा रही हैं। अब टिकट के असूल के लिए सफारतखाने या कौंसलेट आने की ज़रूरत नहीं। 160 मुल्कों के शहरियों की हज के लिए दरखास्तें। सऊदी वजारत हज उमरा ने इस साल ऑनलाइन हज दरखास्तों की स्क्रूटनी मुकम्मल कर ली। मुमलिकत में मुकीम 160 ममालिक के शहरियों ने दरखास्तें दी हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत हज उमरा का कहना है कि दी गई दरखास्तों में से मुंतखब गैर मुल्कियों को ही हज पर भेजा जाएगा। सऊदी वजारत हज उमरा इन गैर मुल्कियों के नामों की फहरिस्त जारी करेगी जो इस साल हज की सआदत हासिल करेंगे। अल अरबिया नेट के मुताबिक इस साल 70% हाजी सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों में से लिए जाएंगे। गैर मुल्कियों को SMS के ज़रिए मुत्तला किया जाएगा। याद रहे कि आज़मीन से हज दरखास्तें ऑनलाइन ली गई हैं। SMS आज़म हज के मोबाइल नंबर पर बिमा तारफ़ भेजा जाएगा। वजारत हज ने इससे कबल मुकीम गैर मुल्कियों से कहा था कि जो इस साल हज पर जाना चाहते हैं वो ऑनलाइन लिंक के ज़रिए दरखास्तें दें। दरखास्तों की मंजूरी असूली होगी। हतमी मंजूरी के बाद शुमार किया जाएगा। उम्मीदवारों में से वही हज पर जा सकेंगे जो सेहत और इंतज़ामी ज़वाबत पर पूरे उतरते होंगे। जद्दा एयरपोर्ट के नए टर्मिनल पर सहूलतों का जायज़ा। सऊदी महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर जनरल मेजर जनरल सुलेमान अल यही ने इतवार को जद्दा के नए किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नए टर्मिनल पर पासपोर्ट काउंटर का मुआयना किया। एयरपोर्ट पर पासपोर्ट अदारे के डायरेक्टर कर्नल सुलेमान अल यूसुफ ने इनका इस्तकबाल किया। सऊदी खबर रसां इदारे SPA के मुताबिक महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर जनरल ने नए एयरपोर्ट पर पासपोर्ट के दफातर का दौरा की और अमली और जदीद मशीनों की ज़रूरियात के हवाले से ब्रीफिंग ली। सुलेमान को बताया गया कि नए एयरपोर्ट पर इंतहाई अहल और तजर्बाकार अमला तैनात है, जबकि इन्हें मुख्तलिफ ममालिक से आने वाले और दुनिया भर के मुल्कों को जाने वाले मुसाफिरों की इमिग्रेशन की कार्रवाई के लिए दरकार जदीद तरीन मशीनें मुहैया हैं। डायरेक्टर जनरल के हमरा हज पासपोर्ट फोर्स के कमांड मेजर जनरल खालिद और मक्का मुकरमा रीजन में महकमा पासपोर्ट के डायरेक्टर मेजर जनरल आबद भी थे। गैर मुल्की वर्कर्स को लूटने वाले मुल्ज़मान गिरफ्तार। सऊदी अरब के मशरकी रीजन की गश्ती फोर्स ने गैर मुल्की वर्कर्स को लूटने वाले 2 सऊदी शहरियों को दमाम के एक महल्ले से गिरफ्तार कर लिया। सबक वेबसाइट के मुताबिक मकामी शहरियों में से एक खुद को सिक्योरिटी एहलकार और दूसरा सरकारी ओहदेदार बनकर लूट रहा था। दोनों बहरूपिये दमाम के महल्ले में वारदात करते हुए पकड़े गए। 3 फौजदारी मुकदमात में मुलव्वस हैं। मशरकी रीजन पुलिस का कहना है कि गैर मुल्की वर्कर्स की शिकायत पर लूटमार करने वालों तक रसाई के लिए स्पेशल टीम तश्कील दी गई। गैर मुल्कियों के बताए हुए हुलिये के मुताबिक इनके खाके तैयार करके तलाश की गई। पूछताछ मुकम्मल करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया जाएगा। इधर कसीम पुलिस ने हथियार दिखाकर दुकानें और गाड़ियां लूटने वाले गिरोह को गिरफ्तार किया। वारदाती गाड़ियों की नंबर प्लेट चोरी करके दूसरी गाड़ियों पर लगाकर वारदातें कर रहे थे। काफ़ी अरसे से पुलिस ताक़ुब में थी, ताहम वारदात करने वाले नहायत फनकारी से चकमा देकर लापता हो जाते।
سعودی خبر رساں ادارے SPA کے مطابق قسیم پولیس کے ترجمان کرنل بدر نے بتایا کہ واردات کرنے والا گروہ 3 سعودی شہریوں پر مشتمل تھا۔ تینوں کو نشاندہی کر کے گرفتار کیا گیا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ واردات کرنے والے قبضے سے 2 مسروقہ گاڑیاں، نشہ آور مشروبات اور گولیاں برآمد کی گئی۔ انہیں FIR درج کر کے مقدمے کی کارروائی کے لیے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ ٹیکس میں اضافے کے باوجود محفوظ سرمایہ کاری کے لیے سونا ترجیح۔ سونا ہمیشہ دوہرا کردار ادا کرتا رہا۔ معاشی خوشحالی کے دنوں میں یہ سرمایہ کاری کے ساتھ فیشن اور عیش و عشرت کی علامت سمجھا جاتا ہے، جبکہ بحران کے دنوں میں یہ ایک محفوظ سرمایہ کاری کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق کرونا وائرس کے باعث معاشی بحران کے دنوں میں امید کی جا رہی ہے کہ یہ قیمتی دھات اس بحران سے ہونے والے نقصان کو کم کرنے میں معاون ہوگی، کیونکہ اسے کرنسی کی قیمت میں کمی اور مہنگائی کے اثرات کے خلاف ایک رکاوٹ تصور کیا جاتا ہے۔ کاروباری یا ملازمت پیشہ افراد دونوں کے لیے مشکل حالات کا سامنا کرنے کے لیے یہ بہترین ذریعہ ثابت ہوئی ہے۔ تیل یا دوسری اشیاء کے برعکس سونے کو ادائیگی کے لیے پوری دنیا میں قبول کیا جاتا ہے۔ سونا ہی کرنسی کی گرتی ہوئی شرح کے خلاف محفوظ سرمایہ کاری بھی ہے۔ سعودی عرب میں سالم حسن العماری سنس کمپنی کے جنرل مینیجر صلاح سالم نے سونے کے زیورات کی دنیا میں 35 سال سے زیادہ کا تجربہ رکھتے ہیں۔ انہوں نے کرونا وائرس کے بحران کے دنوں میں سونے کی اہمیت پر عرب نیوز سے گفتگو کی۔ سالم حسن نے بتایا کہ کرونا وائرس کی وجہ سے رواں سال سونے کی عالمی منڈی نمایاں طور پر متاثر ہوئی، چونکہ طویل عرصے تک دکانیں بند رہیں اور اس کے باوجود ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی بھی کرنی پڑی۔ سعودی عرب میں ہماری حکومت اپنے عوام کے شانہ بشانہ کھڑی رہی اور مختلف انشورنس پروگراموں کے ذریعے ہماری مدد کی۔ کرونا وائرس کے باعث مالی مشکلات کو کم کرنے اور وائرس سے ہونے والے نقصانات کو محدود کرنے میں یہ امداد انتہائی اہم تھی۔ گریجویٹ پھل فروش سعودی خاتون کی کہانی۔ سعودی معاشرے میں جہاں بعض پیشے مردوں کے لیے ہی مخصوص تصور کیے جاتے ہیں، سعودی خاتون سلطان نے اپنی محنت اور لگن سے ثابت کر دیا کہ کوئی پیشہ کسی صنف کے لیے مخصوص نہیں ہو سکتا۔ محنت میں عظمت ہے اور رزق حلال کے ذریعے مرد اور عورت کی تخصیص نہیں۔ جدہ میں سلطان نے اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ کوئی پیشہ کم تر نہیں ہوتا اور نہ ہی کوئی کام ایسا ہے جسے خواتین نہیں کر سکتی۔ سلطان نے اپنے عزم و یقین سے ثابت کر دیا کہ سبزی اور پھل فروشی کے میدان میں خواتین بھی انتہائی کامیاب ہو سکتی ہیں۔ اگر عزم صمیم اور جذبہ حلال روزی کمانے کا ہو تو کوئی مشکل نہیں رہتی۔ نجی ٹی وی چینل MBC کے پروگرام میں یونیورسٹی ڈگری ہولڈر سلطان نے بتایا کہ اپنے خاندان کی کفالت کرنے کے لیے انہوں نے پھل اور سبزی فروشی کا پیشہ اپنایا اور انتہائی کامیابی سے اسے نبھا رہی ہیں۔ جدہ کے علاقہ الشاطی میں بلدیہ کی جانب سے سٹالز لگائے گئے تو سلطان نے بھی ایک سٹال اپنے نام سے بک کرایا۔ سعودی خاتون کا کہنا تھا کہ اگرچہ یونیورسٹی ڈگری ہولڈر ہونے کے باوجود کوئی مناسب روزگار نہیں ملا تو یہ سٹال بک کروایا تاکہ اپنا اور خاندان کے 5 افراد کے لیے حلال روزی کما سکوں۔ سلطان طلوع سحر کے ساتھ ہی مرکزی سبزی منڈی جاتی ہیں، جہاں سے وہ سبزی اور پھل خریدنے کے بعد سٹال پر آ جاتی ہیں۔ باہمت خاتون کا کہنا تھا اگرچہ یہ پیشہ میرے لیے نیا تھا مگر معاشرے کے لیے ایک خاتون پھل اور سبزی فروش کے طور پر مجھے قبول کرنا بھی انوکھا تجربہ ثابت ہوا۔ آنے والوں کی نظر مجھ پر پڑتی ہیں مگر میں کسی ہچکچاہٹ کے بغیر اپنا کام کرتی ہوں۔ مجھے یہ پرواہ نہیں کہ کوئی میرے بارے میں کیا کہہ رہا ہے، مجھے تو اپنے اور گھر والوں کے لیے حلال روزی کمانا ہے۔ حوثیوں کے 2 بیلسٹک میزائل اور 6 ڈرونز تباہ۔ عرب اتحاد برائے یمن نے سعودی عرب پر حوثی باغیوں کا ایک اور بیلسٹک میزائل اور ڈرون حملہ ناکام بنا دیا۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA اور عرب نیوز کے مطابق عرب اتحاد کے ترجمان کرنل ترکی المالکی نے اتوار کو رات گئے ایک بیان میں کہا کہ اتحادی فورسز نے سعودی عرب کو نشانہ بنانے کے لیے داغے جانے والے 2 بیلسٹک میزائل اور بارود سے لدے 6 ڈرونز فضا میں روک کر تباہ کر دیے۔ ترجمان نے بیان میں کہا کہ ایران کے حمایت یافتہ حوثی باغیوں کی طرف سے دانستہ طور پر سعودی عرب کے شہریوں اور شہری تنصیبات کو نشانہ بنانے کے لیے بیلسٹک میزائل اور ڈرونز داغے گئے تھے۔ خوش قسمتی سے ان جنگی ہتھیاروں کو ہدف پر پہنچنے سے پہلے تباہ کر دیا گیا۔ بیان کے مطابق ترجمان نے الزام لگایا کہ حوثی دہشت گرد بیلسٹک میزائل اور ڈرونز کے ذریعے
हमसाया मुल्कों के शहरियों और शहरी ढांचे को निशाना बनाकर कशीदगी को हवा दे रहे हैं। मस्जिदुल हराम के बाहर कबूतरों की दिलकश उड़ान। सऊदी अरब के पेशावर फोटोग्राफर बदर अल अतैबी ने मक्का मुकरमा में हरम शरीफ के बाहर कबूतरों के मुख्तलिफ मनाजर को अपने कैमरे में महफूज किया। अल अरबिया नेट के मुताबिक हरम मक्की के बाहर लातदाद कबूतरों की मौजूदगी का कैमरे की आंख से इजहार खूबसूरत माहौल को उजागर करने की एक मुनफरिद कोशिश है। मक्का मुकरमा की उम्मुल कुरा यूनिवर्सिटी में कानून के तालिब इल्म बदर अल अतैबी ने अल अरबिया नेट को बताया कि 6 साल कबल इन्हें फ़ोटोग्राफ़ी का शौक़ हुआ। शुरू में उन्होंने मोबाइल कैमरे से अपना शौक़ पूरा करने की कोशिश की, मगर बाद में पेशावर फ़ोटोग्राफ़र बनने के लिए दोस्तों के मशवरे से डिजिटल कैमरा ख़रीद लिया। बदर अल अतैबी को बताया गया कि हरम मक्की के बाहर कबूतर मुख्तलिफ नामों, रंगों और नस्लों के हैं। तारीख़ और दस्तावेज़ाई किताबों में भी कबूतरों की अक़साम मिलती हैं। इनमें से बाज़ की गर्दन गहरे नीले रंग की होती है और इनके परों के किनारे और दुम स्याह होती है, जबकि इनका बाकी हिस्सा सफ़ेदी माइल नीले रंग का होता है। नवा अक़साम के कबूतर मक्का मुकरमा बिलखसूस मस्जिदुल हराम और मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी के इतराफ़ में हमेशा मौजूद रहते हैं। अल अतैबी ने बताया कि उन्होंने हरम मक्की में कबूतरों की यह खूबसूरत फ़ोटोग्राफ़ी अपने दोस्तों के ज़रिए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी शेयर की, ताकि यहाँ के कबूतरों का दिलकश अंदाज दुनिया भर में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। आपके कीमती वक़्त का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।